बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ कि आप लोग सभी बखैर वफ़ियत होंगे। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग 10th मुतालिया पाकिस्तान के बाब नंबर 5 पाकिस्तान और बैन अल-अक़वामी अमूर इस चैप्टर की एक्सरसाइज में से इसके शॉर्ट क्वेश्चंस मुकम्मल करेंगे। तो जो बच्चे चैनल पे नए हैं वो लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मज़ीद इस तरह की एजुकेशनल वीडियोज़ बआसानी आप लोगों तक पहुँच सकें। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग चैप्टर नंबर 5 की मश्क में इसका सवाल नंबर 2 दर्ज झैल सवालात के मुख्तसर जवाब दें ये मुकम्मल करेंगे। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स चैप्टर नंबर 5 में इसके 15 शॉर्ट क्वेश्चंस दिए गए हैं जिनको हम बुक के अंदर से 1 बाई 1 करके मुकम्मल करेंगे। तो नंबर 1 शॉर्ट क्वेश्चन है, सफारती तल्लुकात क्या होते हैं? इसका आंसर पेज नंबर 86 पर दिया गया है। तो स्टूडेंट शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 1 का आंसर आप लोग पेज नंबर 86 से यहाँ से शुरू करेंगे। सफारती तल्लुकात दो या दो से ज़्यादा ममालिक के दरमियान रस्मी तल्लुकात और तावन को कहते हैं। ये तल्लुकात पुरअमन और नतीजा खेज़ बैनुल अक़वामी तल्लुकात को बरकरार रखने के लिए ज़रूरी हैं। तो यहाँ से लेके यहाँ तक शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 1 करेंगे आप लोग। शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 2 मसला कश्मीर पर पाकिस्तान और भारत का मौक़िफ़ 3 सत्रों में वाज़िया करें। इसका आंसर पेज नंबर 95 पर दिया गया है। तो स्टूडेंट शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 2 के लिए आप लोग पेज नंबर 95 पे यहाँ से शुरू करेंगे। पाकिस्तान और भारत के दरमियान जारी सफारती तनाव भी मसला कश्मीर के हल में रुकावट है। भारत कश्मीर को अपना अटूट अंग तस्वर करता है और वो कंट्रोल छोड़ने के लिए तैयार नहीं है, जबकि पाकिस्तान कश्मीरी अवाम के हक़ खुद अरादियत की हिमायत करते हैं। तो यहाँ से लेके यहाँ तक शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 2। शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 3 दौलत मुश्तरका से क्या मुराद है? तो इसका आंसर पेज नंबर 94 पर दिया गया है। तो स्टूडेंट शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 3 के लिए आप लोग पेज नंबर 94 पे आएंगे। यहाँ से शुरू करेंगे। पाकिस्तान के दौलत मुश्तरका के ममालिक के साथ तल्लुकात। दौलत मुश्तरका 56 ममालिक की एक रज़ाकाराना तंजीम है। पाकिस्तान इसका रुकन है। ये बरतानवी सल्तनत से तारीखी तल्लुकात रखने वाली अक़वाम का एक ग्रुप है जो 1926 ईस्वी में तश्कील दिया गया। पाकिस्तान ने 1972 ईस्वी में दौलत मुश्तरका से अलहदगी इख्तियार की, लेकिन 1999 ईस्वी में दोबारा इस तंजीम में शमूलियत इख्तियार कर ली। तो यहाँ से लेके यहाँ तक शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 3। शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 4 खारजा पॉलिसी की तारीफ करें। तो इसका आंसर पेज नंबर 84 पर दिया गया है। तो स्टूडेंट शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 4 के लिए आप लोग पेज नंबर 84 पे आएंगे। पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी, तो यहाँ से इसका आंसर शुरू करेंगे। वो खारजा पॉलिसी वो रवैया है जिसके तहत कोई मुल्क अपने कौमी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ की खातर दीगर रियासतों के साथ तल्लुकात कायम करता है। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स आपने एक लफ्ज़ का इजाफा करना है, खारजा पॉलिसी। खारजा पॉलिसी वो रवैया है जिसके तहत कोई मुल्क अपने कौमी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ की खातर दीगर रियासतों के साथ तल्लुकात कायम करता है। तो यहाँ से लेके यहाँ तक शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 4। शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 5 पाकिस्तान के बरी और बहरी रास्ते क्यों अहम हैं? इसका आंसर पेज नंबर 86 पर दिया गया है। तो स्टूडेंट शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 5 के लिए आप लोग पेज नंबर 86 पे आएंगे। यहाँ से इसका आंसर शुरू करेंगे। पाकिस्तान के ज़मीनी और समुद्री रास्ते इंतहाई अहम हैं। इसकी ज़मीनी सरहदें इसे चीन, भारत, ईरान और अफ़गानिस्तान से जोड़ती हैं। बहीरा अरब पर पाकिस्तान की साहली पट्टी अहम समुद्री रास्तों और समुद्री तजारत तक रसाई फराहम करती है। तो यहाँ से लेके यहाँ तक शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 5। शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 6 डिविडेंड लाइन क्या है? इसका आंसर पेज नंबर 88 पर दिया गया है। तो स्टूडेंट शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 6 के लिए आप लोग पेज नंबर 88 से यहाँ से इसका आंसर शुरू करेंगे। मुश्तरका सरहद, अफ़गानिस्तान की पाकिस्तान के साथ तवील मुश्तरका सरहद है जिसकी लंबाई तकरीबन 2611 किलोमीटर है। इसे डिविडेंड लाइन का नाम दिया गया है। हुकूमती सतह पर पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के तल्लुकात में कई उतार चढ़ाव आते रहते हैं। तो यहाँ से लेके यहाँ तक शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 6। शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 7 ईरान का मुख्तसर तारफ़ बयान करें। तो इसका आंसर भी पेज नंबर 88 पर दिया गया है। तो स्टूडेंट शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 7 के लिए आप लोग पेज नंबर 88 पे ही आएंगे। दोबारा यहाँ से इसका आंसर शुरू करेंगे। इस्लामी जमहूरिया ईरान का सरकारी मज़हब इस्लाम और कौमी ज़बान फ़ारसी है। इसकी करेंसी को ईरानी रियाल कहते हैं। ईरान का दारुल हुकूमत तेहरान है। यह दुनिया की कदीम तरीन तहजीबों में से एक है। तेल के अज़ीम ज़खायर की बदौलत इसको बैनुल अक़वामी सियासत में अहम मकाम हासिल है। तो यहाँ से लेके यहाँ तक शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 7। शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 8 इक़्तिसादी तावन के तंजीम के रुकन ममालिक के नाम लिखें। तो इसका आंसर पेज नंबर 94 पर दिया गया। तो स्टूडेंट शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 8 के लिए आप लोग
پیج نمبر 94 پہ آئیں گے، یہاں سے اس کا آنسر شروع کریں گے۔ اقتصادی تعاون کی تنظیم ECO میں 10 ایشیائی ممالک پاکستان، ایران، ترکیہ، افغانستان، آذربائیجان، قازقستان، کرغزستان، تاجکستان، ترکمانستان اور ازبکستان شامل ہیں۔ تو یہاں سے لے کے یہاں تک شارٹ کوسچن نمبر 8 کا آنسر آپ لوگ کریں گے۔ شارٹ کوسچن نمبر 9، مسئلہ فلسطین کے حل میں اقوام متحدہ کی درپیش بنیادی رکاوٹ اور مشکل کیا ہے؟ اس کا آنسر پیج نمبر 95 پر دیا گیا ہے۔ تو اسٹوڈنٹ شارٹ کوسچن نمبر 9 کے لیے آپ لوگ پیج نمبر 95 پہ آئیں گے، یہاں سے اس کا آنسر شروع کریں گے۔ امریکہ کی طرف سے اسرائیل کی سرپرستی اور ویٹو پاور کے استعمال کی وجہ سے مسئلہ فلسطین حل نہیں ہو سکا۔ فلسطینی گروہوں کے مابین اتحاد نہ ہونا اور مختلف ممالک کے مفادات کے باعث مسئلہ فلسطین کے حل میں دشواریاں ہیں۔ تو یہاں سے لے کے یہاں تک شارٹ کوسچن نمبر 9۔ شارٹ کوسچن نمبر 10، سارک تنظیم کے 2 مقاصد تحریر کریں، اس کا آنسر پیج نمبر 93 پر دیا گیا ہے۔ تو اسٹوڈنٹ شارٹ کوسچن نمبر 10 کے لیے آپ لوگ پیج نمبر 93 پہ آئیں گے، یہاں سے اس کا آنسر شروع کریں گے۔ ایک دوسرے کے مسائل کو سمجھنا اور باہمی اعتماد سازی کے اقدامات کرنا، جنوبی ایشیا کے ممالک کے درمیان اجتماعی خود انحصاری کو بڑھانا اور مضبوط کرنا، رکن ممالک کے درمیان معاشی، ثقافتی، ٹیکنالوجی اور سائنسی میدان میں باہمی تعاون اور مدد کو فروغ دینا۔ اس کے علاوہ نمبر 3 بھی ہے، تو ان تینوں میں سے کوئی آپ لوگ 2 یاد کر سکتے ہیں۔ شارٹ کوسچن نمبر 11، برطانیہ کے ساتھ پاکستان کی درآمدات اور برآمدات کا ذکر کریں، اس کا آنسر پیج نمبر 94 پر دیا گیا ہے۔ تو اسٹوڈنٹ شارٹ کوسچن نمبر 11 کے لیے آپ لوگ پیج نمبر 94 پہ آئیں گے، یہاں سے اس کا آنسر شروع کریں گے۔ پاکستان اور برطانیہ کے تعلقات، یہاں سے شروع کریں۔ برطانیہ پاکستان سے سالانہ تقریباً 3 ارب ڈالر سے زائد مالیت کی ٹیکسٹائل، گارمنٹس، کھیلوں کا سامان، سرجیکل آلات، آم، چاول اور چمڑا درآمد کرتا ہے۔ دوسری طرف پاکستان بھی برطانیہ سے مشینری، کیمیکلز، فارماسیوٹیکل مصنوعات اور تعلیمی و پیشہ ورانہ خدمات درآمد کرتا ہے۔ تو یہاں سے لے کے یہاں تک شارٹ کوسچن نمبر 11۔ شارٹ کوسچن نمبر 12، سلامتی کونسل میں ویٹو سے کیا مراد ہے؟ اس کا آنسر پیج نمبر 91 پر دیا گیا ہے۔ تو اسٹوڈنٹ شارٹ کوسچن نمبر 12 کا آنسر آپ لوگ پیج نمبر 91 سے یہاں سے شروع کریں گے۔ سلامتی کونسل کے کل ارکان کی تعداد 15 ہے، ان میں سے 5 مستقل ارکان امریکہ، روس، برطانیہ، فرانس اور عوامی جمہوریہ چین ہے۔ سلامتی کونسل کے فیصلے 15 میں سے کم از کم 9 ارکان کی رائے کے مطابق طے پاتے ہیں، لیکن ضروری ہے کہ ان 9 ارکان میں 5 مستقل ارکان بھی شامل ہوں۔ اگر کوئی ایک مستقل رکن منفی رائے دے دے تو معاملہ طے نہیں پا سکتا۔ مستقل ارکان کے اس اختیار کو ویٹو کا نام دیا گیا ہے۔ تو یہاں سے لے کے یہاں تک شارٹ کوسچن نمبر 12۔ شارٹ کوسچن نمبر 13، سارک ممالک کے نام لکھیں، تو اس کا آنسر پیج نمبر 93 پر دیا گیا ہے۔ تو اسٹوڈنٹ شارٹ کوسچن نمبر 13 کے لیے آپ لوگ پیج نمبر 93 پہ آئیں گے، یہاں سے شروع کریں گے۔ سارک ممالک میں اسٹوڈنٹس پاکستان، بھارت، بنگلہ دیش، سری لنکا، نیپال، مالدیپ، بھوٹان اور افغانستان شامل ہے۔ تو یہاں سے لے کے یہاں تک شارٹ کوسچن نمبر 13۔ شارٹ کوسچن نمبر 14، اقوام متحدہ کے ادارے کے قیام کے مقاصد واضح کریں، تو اس کا آنسر پیج نمبر 90 پر دیا گیا ہے۔ تو اسٹوڈنٹ شارٹ کوسچن نمبر 14 کے لیے آپ لوگ پیج نمبر 90 پہ آئیں گے، یہاں سے اس کا آنسر شروع کریں گے۔ اقوام متحدہ کی اہمیت، نمبر 1، یہ امن و سلامتی، ترقی اور انسانی حقوق کی حفاظت کے لیے کام کرتا ہے۔ نمبر 2، یہ دنیا میں تنازعات کی روک تھام اور امن قائم کرنے کے لیے کوشش کرتا ہے۔ نمبر 3، اقوام متحدہ کا ادارہ بیماریوں کی روک تھام کے لیے بھی کام کرتا ہے۔ تو یہاں سے لے کے یہاں تک شارٹ کوسچن نمبر 14۔ شارٹ کوسچن نمبر 15، پاکستان نے اقوام متحدہ کے ماتحت امن فوج کی حیثیت سے کن ریاستوں میں فرائض انجام دیے؟ اس کا آنسر پیج نمبر 92 پر دیا گیا ہے۔ تو اسٹوڈنٹ شارٹ کوسچن نمبر 15 کا آنسر آپ لوگ پیج نمبر 92 سے یہاں سے شروع کریں گے۔ پاکستانی افواج نے خلیجی ریاستوں بوسنیا، سوڈان، کانگو اور دنیا کے دیگر ریاستوں میں امن فوج کی حیثیت سے فرائض انجام دیے ہیں۔ افریقی ریاستوں میں جہاں حالات انتہائی سخت ہیں، پاکستانی افواج نے امن قائم کرنے میں اپنا کردار انتہائی مؤثر طور پر ادا کیا۔ انہی خدمات کے اعتراف میں پاکستان کو کئی بار اقوام متحدہ کی مختلف کمیٹیوں کا سربراہ بھی بنایا جاتا رہا ہے۔ تو یہاں سے لے کے یہاں تک شارٹ کوسچن نمبر 15۔